पूरी कौम को कि अब कौम इलेक्शन के लिए तैयार हो जाए, क्योंकि अब कोई रुकावट नहीं है पीटीआई के सामने कि वो इलेक्शन में हिस्सा ना ले सके। भरपूर हिस्सा लेंगे और उन्होंने पैगाम यही दिया है कि वोट के दिन अपने वोट का जो हक है वो ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके अलावा बैरिस्टर साहब आपको बताते हैं बाकी मामलात के बारे में। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खान साहब के साथ आज मुलाकात हुई है। खान साहब वाकई जिस तरह अली ज़फ़र साहब ने फरमाया, खान साहब बड़े खुश थे और उनको हमने ब्रीफ कर दिया है पेशावर हाई कोर्ट की डिसीजन के बारे में और इलेक्शन कमीशन को जो हिदायत दी गई थी उसके बारे में और हमारे बल्ले की रिस्टोरेशन के बारे में। आज इलेक्शन कमीशन भी एक ट्रायल के लिए आया था। हम इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन कमीशन का जो ये ट्रायल हो रहा है और इलेक्शन कमीशन इसको बंद दरवाजे में कर रहा है, सबसे पहली बात तो ये है कि हम इसको हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे कि कोई भी ट्रायल इलेक्शन कमीशन का इसमें सेक्रेसी इन्वॉल्व नहीं हो सकती और ये ट्रायल न इन कैमरा हो सकता है न ये जेल में हो सकता है, तो इसको तो हम चैलेंज करेंगे। इलेक्शन कमीशन के सामने मैंने एक गुजारिश की है और इलेक्शन कमीशन ने मेरी गुजारिश एज ए चेयरमैन पीटीआई सुनी है। मैं उनके नोटिस में लेके आया हूँ कि आपकी ये आईनी और कानूनी जिम्मेदारी है कि इलेक्शन फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हो। अगर सुप्रीम कोर्ट ने शाह महमूद कुरैशी साहब को बेल इस ग्राउंड पे दी है कि ये फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के लिए भी ज़रूरी है, तो अब ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी बनती है कि मेक श्योर करे उस पर अमल दरामद हो और वो जेल से बाहर आ जाए। इलेक्शन कमीशन ने ऑब्जर्व फरमाया कि आप हमें दरख्वास्त दें और इसके सिलसिले में हम एक्शन करेंगे। इंशाअल्लाह ताला आज ही हम उनको एक दरख्वास्त देंगे शाह महमूद कुरैशी साहब की दोबारा जेल के सिलसिले में। दूसरी, इलेक्शन कमीशन के नोटिस में मैं ये भी लाया हूँ कि हमारे जितने भी प्रपोजर सेकेंडर है उनको डराया धमकाया जा रहा है। जितने लोगों से कागजात छीने गए, जितने लोगों को ज़दोकोब किया गया, जिनको हरास किया गया, इलेक्शन कमीशन ने भी कहा है कि इन राइटिंग उसकी हमें एक तफसील दे दे और जो भी जिम्मेदारान होंगे हम इंशाअल्लाह ताला उनके खिलाफ कार्रवाई करते। अब आगे देखते इलेक्शन कमीशन किस हद तक आगे जाता है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आज ही हम इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त देंगे और उसमें सारी ज़रूरी चीज़ें जितनी भी है वो लेके आएंगे। इलेक्शन कमीशन के सामने आज हम सर्टिफाइड कापी देंगे। इलेक्शन कमीशन से हमने दरख्वास्त की है कि आप आज ही हमारे सर्टिफिकेट को वेबसाइट पे लगा दें और जो आपने रिस्टोरेशन का ऑर्डर करना है वो आज ही कर लें। तो इलेक्शन कमीशन ने फ़िलहाल अदालत के सामने ऑब्ज़र्व किया है कि इंशाअल्लाह उस पर जल्द अमल दरामद होगा। हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इलेक्शन फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट होंगे। सुप्रीम कोर्ट इसको गार्ड करेगी और सुप्रीम कोर्ट इंशाअल्लाह मेक श्योर करेगी कि 8 तारीख को इलेक्शन हो। अब अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन हो तो मैं ले लेता हूँ। देखो, शाह महमूद कुरैशी साहब के सिलसिले में मैंने अर्ज़ किया कि इलेक्शन कमीशन के सामने भी हम नोटिस में लेके आए और इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि आप एक दरख्वास्त हमें दे दें और हम इन पर इंशाअल्लाह ताला फ़ौरन कार्रवाई करेंगे। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा तो है, लेकिन हम हाई कोर्ट भी जाएंगे और जो भी फोरम अवेलेबल हुआ वहाँ होगा, लेकिन सबसे पहले इलेक्शन कमीशन को हम वो एप्लीकेशन दे देते कि ऐसा क्यों हुआ है। थैंक यू। देखो, पूरे पाकिस्तान से हमारे पास 50 से ज़्यादा जो वाक़यात है वो हो चुके हैं और अगर आप उनके पास देखें तो मेरे पास पूरी लिस्ट है वहाँ कितने लोगों को ज़ख्मी किया गया, कितने लोगों से कागजात छीने गए हैं और किस इलाकों में हुए हैं, तो पूरी एक लिस्ट है और पूरी लिस्ट हम इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन कमीशन को देंगे। इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। मैंने आज इलेक्शन कमीशन को कहा है कि बहुत अच्छा होता कि आज आप पर्सनली जाते, मुख्तलिफ जगहों के दौरे करते, बजाय ये कि हम आपको कागज़ों में लिख करके दे दें। आप खुद जाके दौरे करते बजाय इसकी कि आप जेल आएँ। लेकिन इन एनी केस इलेक्शन कमीशन अगर इन राइटिंग भी मांगता है तो हम इन राइटिंग भी देंगे, क्योंकि इस वक्त सारा फोकस होना चाहिए कि इलेक्शन हो, फ्री एंड फेयर हो। इकानमी पहले से डूब चुकी है। अगर इलेक्शन फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट नहीं हुए तो इससे पूरे मुल्क का बहुत नुकसान होगा, इसमें जमहूरियत का नुकसान होगा। देखो, जिन लोगों का राइट है, अगर वो समझते हैं कि नहीं उन्हें सुप्रीम कोर्ट जाना है तो ज़रूर जाए और सुप्रीम कोर्ट में भी अगर केस आता है तो हम प्लीड करेंगे और डिफेंड करेंगे। प्राइमा फेशी जो हाई कोर्ट ने देखा है वो सस्टेनेबल नहीं है, क्योंकि प्राइवेट
جو پولیٹیکل پارٹیز ہے اس کی جس طرح ہم نے انتخابات کرائے کسی کے بھی نہیں. دوسری قانون میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ اگر آپ کسی پارٹی کے الیکشن پہ یہ اعتراض کریں کہ فلاں بندہ یہ الیکشن کروا سکتا تھا اور یہ فلاں بندہ الیکشن نہیں کروا سکتا، اس کو بیس بنا کے آپ 25 کروڑ عوام جن کی ایک نمائندہ پارٹی ہو اس کے نشان نہیں لے سکتے. یہ بہت بڑا ظلم ہے، زیادتی ہے، یہ غیر آئینی غیر قانونی ہے. اور یہ آرڈر ابھی نہیں، یہ سپریم کورٹ 1964 میں مولانا مودودی کے کیس میں کہہ چکی ہے، پھر بے نظیر بھٹو کے کیس میں 1988 میں کہہ چکی ہے، 89 میں کہہ چکی ہے. تو اس وقت سے آج تک یہی قانون آ رہا ہے کہ آپ پولیٹیکل پارٹی سے اگر نشان لیں گے تو پریکٹیکلی آپ نے پولیٹیکل پارٹی کو ڈیزالو ہی کر لیا، جو کہ قانون میں صرف اور صرف سپریم کورٹ کر سکتی ہے. آئین کے مطابق کسی بھی اور ادارے کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹی کو ڈیزالو کرے. اور سپریم کورٹ کا کہنا یہی ہے کہ پولیٹیکل پارٹی سے نشان لینا انفیکٹ یہ ڈیزولوشن کی طرح ہے. اس لیے انشاءاللہ تعالی دیکھو سارا دیا ہے، پلان ہمارے پاس تیار ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اب خان صاحب کی انسٹرکشن یہی ہے کہ سارے الیکشن کی طرف جائیں اور الیکشن کی تیاری شروع کریں. شکریہ. دیکھو اتحادی ہمارے نہیں ہے، لیکن اب دیکھیں گے اس کے ساتھ جن لوگوں نے پریس کانفرنس کی ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں جن لوگوں نے پریس کانفرنس کی ہے، چاہے وہ کسی بھی ڈیٹ میں کی ہے، جتنے بھی لوگ ہیں جنہوں نے پریس کانفرنسز کی ہے، وہ پریس کانفرنسز کرنے والے لوگوں کو ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے ٹکٹ دینے. پوری قوم کو کہ اب قوم الیکشن کے لیے تیار ہو جائے، کیونکہ اب کوئی رکاوٹ نہیں ہے پی ٹی آئی کے سامنے کہ وہ الیکشن میں حصہ نہ لے سکے. بھرپور حصہ لیں گے اور انہوں نے پیغام یہی دیا ہے کہ ووٹ کے دن اپنے ووٹ کا جو حق ہے وہ ضرور استعمال کریں. اس کے علاوہ بیرسٹر صاحب آپ کو بتاتے ہیں باقی معاملات کے بارے میں. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خان صاحب کے ساتھ آج ملاقات ہوئی ہے. خان صاحب واقعی جس طرح علی ظفر صاحب نے فرمایا، خان صاحب بڑے خوش تھے اور ان کو ہم نے بریف کر دیا ہے پشاور ہائی کورٹ کی ڈیسیجن کے بارے میں اور الیکشن کمیشن کو جو ہدایات دی گئی تھی اس کے بارے میں اور ہمارے بلے کی ریسٹوریشن کے بارے میں. آج الیکشن کمیشن بھی ایک ٹرائل کے لیے آیا تھا. ہم انشاءاللہ تعالی الیکشن کمیشن کا جو یہ ٹرائل ہو رہا ہے اور الیکشن کمیشن اس کو بند دروازے میں کر رہا ہے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے کہ کوئی بھی ٹرائل الیکشن کمیشن کا اس میں سیکریسی انوالو نہیں ہو سکتی اور یہ ٹرائل نہ ان کیمرہ ہو سکتا ہے نہ یہ جیل میں ہو سکتا ہے. تو اس کو تو ہم چیلنج کریں گے. الیکشن کمیشن کے سامنے میں نے ایک گزارش کی ہے اور الیکشن کمیشن نے میری گزارش ایز اے چیئرمین پی ٹی آئی سنی ہے. میں ان کے نوٹس میں لے کے آیا ہوں کہ آپ کی یہ آئینی اور قانونی ذمہ داری ہے کہ الیکشن فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو. اگر سپریم کورٹ نے شاہ محمود قریشی صاحب کو بیل اس گراؤنڈ پہ دی ہے کہ یہ فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کے لیے بھی ضروری ہے، تو اب یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ میک شور کرے اس پہ عمل درآمد ہو اور وہ جیل سے باہر آ جائے. الیکشن کمیشن نے ابزرو فرمایا کہ آپ ہمیں درخواست دیں اور اس کے سلسلے میں ہم ایکشن کریں گے. انشاءاللہ تعالی آج ہی ہم ان کو ایک درخواست دیں گے شاہ محمود قریشی صاحب کی دوبارہ جیل کے سلسلے میں. دوسری الیکشن کمیشن کے نوٹس میں یہ بھی لایا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی پروپوزر سیکنڈر ہیں ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے. جتنے لوگوں سے کاغذات چینے گئے، جتنے لوگوں کو زد و کوب کیا گیا، جن کو ہراس کیا گیا، الیکشن کمیشن نے بھی کہا ہے کہ ان رائٹنگ اس کی ہمیں ایک تفصیل دے دے اور جو بھی ذمہ داران ہوں گے ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کے خلاف کارروائی کرتے. اب آگے دیکھتے الیکشن کمیشن کس حد تک آگے جاتا ہے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ آج ہی ہم الیکشن کمیشن کو درخواست دیں گے اور اس میں ساری ضروری چیزیں جتنی بھی ہے وہ لے کے آئیں گے.